बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वशीकरण करना बहुत ज़रूरी है। वशीकरण का मतलब ये है किसी को अपने कब्जे में करना, किसी का दिलो दिमाग अपने बस में करना, किसी से अपनी बात को मनवा लेना। वशीकरण एक तरीके का नहीं है, वशीकरण अनेक तरीके का है, 1000 तरीके का है। जानवर का भी वशीकरण होता है, इंसानों का भी वशीकरण होता है, माँ बाप का भी वशीकरण होता है, औलाद का भी वशीकरण होता है, भाई बहन का भी वशीकरण होता है। माँ बाप मर गए, कब्र में चले गए, जला दिए गए, उनका भी वशीकरण होता है कि उन माँ बाप मरने के बाद मोहताज है। आदमी जिंदा रहता है, बच्चा जिंदा रहता है तो औलाद की दुआ, माँ बाप की दुआ औलाद के लिए ऐसा है जैसे प्यासे को पानी, वो काम करती है, जबरदस्त काम करती है। माँ बाप की दुआ औलाद के लिए, और जब माँ बाप मर जाते हैं फिर औलाद की दुआ माँ बाप के लिए इसी तरीके से काम करती है, दुआ कबूल होती है फौरन। ये वशीकरण है। एक दूसरे के मोहताज है, एक दूसरे की मदद के लिए पैदा किया गया है। 20 साल की लड़की पाल के तैयार कर दी और वो किसी से बात करके और रवाना हो जाती है, चली जाती है। माँ बाप की छाती पे पत्थर मार के, लात मार के चली जाती है। पाल तक माँ बाप हैं और इज्जत किसी और के हवाले हो जाती है। क्या ये तालीम है? क्या ये संस्कार है? क्या ये ज्ञान है? क्या ये विज्ञान है? किसी भी धर्म, किसी भी मजहब के अंदर ये बात नहीं लिखी है कि औलाद माँ बाप को सताए, माँ बाप की बेइज्जती करे। लड़की जब भागती है तो माँ बाप की बेइज्जती होती है। इसलिए वशीकरण यूं जरूरी है, सख्त जरूरी है। अब वो वशीकरण कैसे होगा? बच्ची हो या बच्चा हो, लड़का हो या लड़की हो, जानवर परेशान करता हो, छोटा बच्चा रोता हो, उसके लिए ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। ला इलाहा इल्लल्लाह एक ऐसी चीज है कि ला इलाहा इल्लल्लाह नेट के ऊपर सर्च करेंगे फटाफट निकल के आएगा। आज के जमाने में ला इलाहा इल्लल्लाह और मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को निकालना उंगली से बटन दबाते ही निकल के आएगा। और किसी जमाने में जब नेट नहीं था, किसी जमाने में कोई चीज नहीं थी, तो सरकार का पता लगाना, मोहम्मद का पता लगाना बहुत मुश्किल था। बड़ी मुश्किल से ला इलाहा इल्लल्लाह हम लोगों तक पहुंचा है। ये ला इलाहा इल्लल्लाह जो है अल्लाह का नाम है, ईश्वर का नाम है, भगवान का नाम है, मालिक बेनियाज का काम है, मालिक यौमिद्दीन पूरी दुनिया का मालिक है, उसका ये नाम है। उसके नाम से, उसके मंत्र जाप से ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़कर जब कोई आदमी काम करता है तो उसमें फतह और कामयाबी होती है। इसलिए वशीकरण यूं ही नहीं किसी लड़का लड़की ने आपस में प्रेम कर लिया, प्यार कर लिया, इसी चीज का नाम वशीकरण नहीं है। दोस्तों मेरी बातों के ऊपर गौर करो। ला इलाहा इल्लल्लाह अगर हमने पढ़ लिया तो हमने अल्लाह से वशीकरण कर लिया, अल्लाह से अपनी बात को मनवा लिया, अल्लाह से हमने मोहब्बत कर ली और अल्लाह ने हमारे से मोहब्बत कर ली। अल्लाह या ईश्वर भगवान एक ही बात है। जुबान अलग अलग है, सोच अलग अलग है, तरीके अलग अलग हैं, दिमाग अलग अलग है, लेकिन प्लेटफार्म, गाड़ी, स्टेशन एक है। हम कोशिश करके अब तो ये हर एक चीज क्लियर होती चली गई है। ला इलाहा इल्लल्लाह और मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। एक आदमी का आज फोन आया और कहने लगा कि जी मुझे वशीकरण करवाना है और मैंने किसी से वशीकरण करवाया है। उसने मुझे एक अंडा दिया और ये कहा कि इसे आग के अंदर दबा दे। 3 दिन उस पर आग जला, मैंने आग में जला दिया, कुछ नहीं हुआ। मैंने उससे कहा कि ये दुनिया की आग है, ये दुनिया की आग है, और उसमें अंडा दबा दिया। अंडे के ऊपर कुछ पढ़ा जाता है, जब वो आग में दबा जाता है और उस पर जलाली अमल पढ़ा जाता है। जलाली अमल किसे कहते हैं? ला इलाहा इल्ला अंता सुबहानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन। 1000 बार पढ़ो और पढ़ने के बाद में उसके ऊपर फूंक दो। फूंकने के बाद में जब वो आग में दबाया जाता है, जब जलाली अमल बनता है। ये दुनिया की आग है, ये नॉर्मल आग है। मेरे भाइयों और मेरी माँ और बहनों, मेरे बच्चों, मेरे प्यारे प्यारे बच्चों, मेरी इस बात को सोचो। पढ़ने वालों बच्चों, मुसीबत में रहने वालों बच्चों, गम गुजार
گھبرانے والوں بچوں، ٹینشن میں رہنے والوں بچوں، جو غریب بچے ہیں جن کی فیس بھی ادا نہیں ہوتی، ان بچوں سے کہنا چاہتا ہوں، جو بچے جیل میں بند ہیں ان کی ضمانت نہیں ہوتی، ان کے ماں باپ کو کہنا چاہتا ہوں کہ دیکھو یہ دنیا کی آگ ہے، یہ ایک چھوٹی سی آگ ہے، یہ نارمل چیز ہے، لیکن جو اللہ نے جس کو جہنم کہتے ہیں یا دوزخ کہتے ہیں یا نرک کہتے ہیں، وہ ایک ہی بات ہے۔ فرشتوں نے آگ جلائی 1000 سال، تو نرک یا جہنم کی آگ لال ہوئی، پھر 1000 سال آگ لگائی، جہنم کی آگ سفید ہوئی، پھر 1000 سال آگ لگائی، جہنم کی آگ کالی ہوئی۔ اس 3000 سال فرشتوں نے اس کو گرم کیا، اس میں آگ جلائی، 3000 سال آگ جلانے کے بعد جہنم یا نرک کی آگ، جہنم یا نرک ایک ہی بات ہے، اسے دوزخ کہتے ہیں، اس کی آگ کالی ہوئی۔ اب وہ کالی آگ جس کو 3000 سال تک گرم کیا گیا، فرشتوں نے اس کو جلایا، تو وہ کتنی تیز آگ ہوگی۔ یوں بتایا، لکھا ہے قرآن میں کہ اس آگ میں سے اگر دنیا کی آگ میں ڈال دے، جسے جو ہم چولہے میں جلا رہے ہیں، یہ جو ہماری آگ ہے، اگر اس آگ میں سے نکال کر جہنم کی اس میں ڈال دے، دنیا والی آگ میں، تو اس میں ہمیں نیند آ جائے، ایسی آگ ہے۔ تو انڈا جو وہاں دبا دیا گیا، اس سے وسیقرن نہیں ہوگا۔ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ، لا الہ الا اللہ پڑھتے رہو، پڑھتے رہو، پڑھتے رہو۔ ماں نہیں مان رہی ہے تو پڑھتے رہو لا الہ الا اللہ، بچہ نہیں مان رہا تو ماں کو چاہیے پڑھتی رہے لا الہ الا اللہ اور محمد الرسول اللہ۔ یہ وسیقرن ہو جاتا ہے۔ وسیقرن ہر ایک چیز کا ہے، یہ نہیں کہ بھئی وہ کر لیا۔ وسیقرن کا مطلب یہ نہیں ہے کہ کسی لڑکی کو اپنے قبضے میں کر لیا اور انعام جیت لیا، یہ تو بے عزتی ہے، اور بے عزتی کے لیے یہ ویڈیو نہیں بنائی جا رہی ہے، یہ چینل نہیں چل رہا ہے، بلکہ انسان، جانور کو انسان بنانے کے لیے، جاہل کو، شیطان کو، راکشس کو، بدتمیز کو انسان بنانے کے لیے یہ کلمہ سکھایا جا رہا، لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ میں نے بتایا نرک، دوزخ، اس کی آگ اتنی گہری، اتنی مطلب کالی ہو گئی جلتے جلتے 3000 سال تک۔ تو جہنم کے اوپر ایک پل ہے، نرک کے اوپر ایک پل ہے جس کا نام پل صراط ہے، اس پل کا نام ہے پل صراط۔ نرک دوزخ کے اوپر وہ پل ہے، اور اس کی اونچائی، اس میں 500 سال تو آدمی اوپر چڑھے گا اور 500 سال تک اوپر چلے گا، 500 سال اس سے نیچے آئے گا۔ اتنی بڑی دوزخ ہے جس میں انسانوں کو ایسا ٹھوکا جائے گا جیسے ہم دیواروں میں کیل یا کھٹی ٹھوکتے ہیں۔ اللہ بچائے اس عذاب سے، اسی کے لیے ہم لوگ محنت کر رہے ہیں۔ یا اللہ ہمیں اس دوزخ کے اندر مت ڈالنا، یا اللہ ہمیں اس نرک کے اندر مت ڈالنا۔ اسی لیے اللہ سے ملنے کی چابی یہی ہے، لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ۔ جو آدمی اس کو پڑھے گا وہ نرک سے، دوزخ سے بچ جائے گا، اور جو آدمی اس کو نہیں پڑھے گا اس کو نرک اور جہنم میں جلنا پڑے گا۔ یہ اللہ کا فرمان ہے، اور اللہ کا فرمان کبھی جھوٹا نہیں ہو سکتا۔ تو ہمیں وسیقرن کرنا ہے جنت کا، ہمیں وسیقرن کرنا ہے پل صراط کا، ہمیں وسیقرن کرنا ہے نرک سے بچنے کا، ہمیں وسیقرن کرنا ہے کہ ہماری روح آسانی سے نکلے، ہمارا جی آسانی سے نکلے، ایکسیڈنٹ کے ذریعے سے نہ نکلے، مشکل میں نہ نکلے، آسانی سے روح نکلے، اور نکلنے کے بعد میں ہم جو ہے ڈائریکٹ جنت میں چلے جائیں، ڈائریکٹ ہم سورگ میں چلے جائیں، اور ہمارا استقبال ہو، ہمارا سواگت ہو، ہماری عزت ہو۔ تو ہمیں کس طریقے سے بھائی جنت ملے گی، ہم کیسے سورگ میں پہنچیں گے؟ ہم جب لا الہ الا اللہ اور محمد الرسول اللہ پڑھیں گے تو ہم جو ہے، ہمیں جنت میں جانے سے کوئی روک نہیں سکتا۔ اللہ مجھے اور آپ کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور سچا اور سیدھا وسیقرن فرمائے۔